क्या आप जानते हैं कि जब फरिश्ते इंसानी शक्ल में हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के पास मेहमान बनकर आए, तो वो अपनी ही कौम के सामने बेबस और परेशान हो गए थे। उन्होंने अपनी कौम से कौन-सी इल्तिजा की जिस पर उनकी कौम ने उनका मज़ाक उड़ाया? वो कौन-सा खौफनाक अज़ाब था जो उन पर तलूब आफ़ताब के वक़्त नाज़िल हुआ? ये जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं कुंज़ुल ईमान कुरान, जहाँ आप कुरानी दस्तान और अहकाम को आला हज़रत के तर्जुमे और कुरानी तफसीर के साथ समझते हैं। कुरान अपने पास खोल लीजिए ताकि कुछ तर्जुमा और तफसीर दोनों समझ आए, और कोई बात जो दिल को छुए उसे ज़रूर नोट कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का रूहानी सफ़र कुंज़ुल ईमान के साथ। सूरह हिज्र और 14वें पारे का 5वां रुकू। फलम्मा जाअ आल लूतिनिल मुरसलून, फिर जब हजरत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर पर फरिश्ते आए, क़ाल इन्नकुम कौमुम मुनकरून, तो लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, बेशक तुम अजनबी लोग हो, हमारे इलाके के नहीं हो, बाहर से आए हो। और हजरत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का घर जो है वो उस इलाके में मेहमान नवाजी के एतबार से मशहूर मारूफ था। तो जब भी कोई उस इलाके में आता तो वो आपके घर पर मेहमान बनने के लिए आ जाता। तो आपने इन फरिश्तों से कहा कि तुम तो अजनबी लोग लगते हो। वो खूबसूरत लड़कों की शक्ल में थे। तो आपने ये ख्याल किया कि इन्हें नहीं मालूम कि इस बस्ती के लोग कैसे गलत कामों में मुब्तला हैं, तो इसलिए आपने फरमाया। तो फरिश्तों ने फिर आपको इस तरफ तवज्जो दिलाई आपकी, और कहा कि हम तो अजाब देने के लिए आए हैं। क़ालू, वो बोले, बल जिनाक बिमा कानू फीही यमतरून, बल्कि हम तो आपके पास वो अजाब लेकर आए हैं जिस अजाब के बारे में लोग शक किया करते थे। वो अतईनाक बिलहक़्क़ि, और हम आपके पास सच्चा हुक्म लेकर आए हैं। वो इन्ना लसादिकून, और बेशक हम जरूर सच्चे हैं। फ़अस्रि बिअहलिक बिक़ित्इन मिनल लैल, आप रातों रात अपने घर वालों को लेकर निकल जाएं। वत्तबि अदबारहुम, और आप इन लोगों के पीछे चलें, अपने घर वालों को आगे रखें और आप पीछे चलें। और सबको ये तलकीन कर दें, वला यल्तफित मिनकुम अहदुन, तुम में से कोई पीछे मुड़कर न देखे, क्योंकि पीछे कौम को हलाक किया जाएगा। वमदू हैसु तुअमरून, और जहां जाने का हुक्म दिया जाता है वहां सीधे आप लोग चले जाएं। वक़दैना इलैहि ज़ालिकल अम्र, और हमने उसे इस हुक्म का फैसला सुना दिया। अन्न दाबिर हाउलाई मक़तूअम मुस्बिहीन, दाबिर के माना जड़ होता है और मक़तूअन माने कटी हुई। तो हमने लूत अलैहिस्सलाम को यह फैसला सुना दिया कि बेशक इन काफिरों की जड़ जो है वो काट दी जाएगी, मुस्बिहीन, सुबह होते ही। वजा अहलुल मदीनति यस्तबशिरून, शहर वालों को जब मालूम हुआ कि ये खूबसूरत लड़के इनके यहां आए हैं तो वो खुशियां मनाते हुए आए। क़ाल इन्न हाउलाई दैफ़ी फला तफ़दहून, अब यहां पर जरा आप समझ लें इस चीज को कि ये जो रात का वाकया है, लोग दौड़ते हुए आए, ये उस वक्त की बात है कि जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम की तवज्जो इस तरफ न हुई थी कि फरिश्ते हैं, और आपने उन्हें मेहमान समझा था। और आपको यूं समझिए कि जैसे मिसाल के तौर पर किसी अहम मामले की तरफ इंसान की जब तवज्जो होती है तो दूसरे मामले से उसकी तवज्जो हट जाती है। तो जब आपने इन खूबसूरत लड़कों को देखा तो आपको जो फिक्र पैदा हुई कि मेरी कौम तो बुराई में मुब्तला है, इस फिक्र की वजह से आपकी तवज्जो न हुई कि ये फरिश्ते हैं। अभी आपकी तवज्जो इस तरफ नहीं थी कि फरिश्ते हैं, तो आपने अपने कौम से कहा, इन्न हाउलाई दैफ़ी, बेशक ये तो मेरे मेहमान हैं। फला तफ़दहून, तो तुम मुझे मेहमानों के सामने रुस्वा न करो, तुम मुझे मेहमानों के मामले में परेशान न करो। वत्तकुल्लाह, और तुम अल्लाह से डरो।
ولا تخزون، اور مہمانوں کے سامنے مجھے ذلیل نہ کرو۔ قالوا اولم ننہک، ہم نے کہا کہ یہ میرے مہمان ہیں، تم انہیں ہاتھ مت لگانا۔ تو وہ کہنے لگے کہ آپ کو تو ہم نے پہلے ہی کہا ہے کہ آپ اگر اپنے گھر میں مہمان رکھیں گے تو پھر ہم اس کے ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ قالوا، وہ بولے اولم ننہک عن العالمین، کیا ہم نے آپ کو منع نہ کیا تھا کہ دوسروں کے معاملات میں آپ دخل نہ دیا کریں، اب ہماری مرضی جو ہم کریں۔ قال هؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین، حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں، اگر تمہیں کرنا ہے تو ان سے نکاح کرو اور یہ حرام کام نہ کرو۔ لعمرک، اے محبوب تمہاری جان کی قسم، انہم لفی سکرتہم یعمہون، بے شک وہ اپنے کفر کے نشے میں، گناہوں کے نشے میں بھٹک رہے تھے۔ اتنی نصیحتوں کے باوجود انہیں کوئی ہدایت نہ ملی۔ فأخذتهم الصیحة مشرقین، تو دن نکلتے انہیں ایک چنگار نے پکڑ لیا۔ فجعلنا عالیہا سافلہا، تو ہم نے اوپر کے حصے کو نیچے کر دیا۔ وأمطرنا علیہم حجارة من سجیل، اور اس بستی پر ہم نے کنکر کے پتھر برسائے۔ ان فی ذلک لآیات للمتوسمین، بے شک اس میں عقل والوں کے لیے ضرور نشانیاں ہیں۔ وانہا لبسبیل مقیم، بے شک وہ بستی اس راہ پر ہے جو اب تک چلتی ہے، یعنی جس مقام پر یہ بستی تھی وہاں سے لوگوں کا آنا جانا ہوتا ہے اور لوگ اس بستی کے حالات کا ذکر کرتے ہیں۔ ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین، بے شک اس میں مومنوں کے لیے ضرور نشانی ہے۔ وَإِن كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ، اور بے شک جھاڑی والے اصحاب الایکہ وہ بھی ظالم لوگ تھے، شعیب علیہ السلام جن کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے۔ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ، تو ہم نے ان سے بدلہ لیا۔ وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، اور بے شک یہ دونوں بستیاں کھلے راستے پر پڑتی ہیں، یعنی یہ دونوں بستیاں ایسی جگہ پر ہیں کہ جہاں سے لوگوں کا گزر ہوتا ہے۔ نصیحت یہ کی جا رہی ہے کہ اے کفار مکہ، تم ان بستیوں کے حالات سے واقف ہو، تمہیں اللہ کے غضب سے ڈرنا چاہیے اور ہمیں بھی اللہ کے غضب سے ڈرنا چاہیے۔ اللہ ہمیں سچی پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کی ان آیات نے ہمیں لرزا کر رکھ دیا۔ ہم نے دیکھا کہ جب کوئی قوم گناہ و بے حیائی کی عادی ہو جاتی ہے کہ اپنی نبی کی بھی نہیں سنتی تو اللہ کا عذاب انہیں چنگار کی طرح تباہ کر دیتا ہے۔ ان کی بستی الٹ دی اور ان پر پتھروں کی بارش کی۔ قرآن سے سننے کے لیے نہیں بلکہ زندگی بدلنے کے لیے ہے۔ آج کی اس تفسیر میں حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کا انجام سن کر آپ نے کون سی عبادت حاصل کی؟ اسے کمنٹس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو اسی طرح کی ہدایت بری ویڈیوز اور قرآن تفسیر ملتی رہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو ضرور دبائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اصحاب الحجر کا واقعہ، جانیں گے کہ ان کا کیا انجام ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن سمجھنے، عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ درود پاک پڑھ لیجئے۔ مولایا صلی وسلم